बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम पढ़ रहे थे हज़रत खदीजा का फैमिली ट्री हमने कर लिया था। आज जो हम करेंगे ना उसमें हम उनके फैमिली के बारे में थोड़ा सा बड़ों के बारे में यानी उनकी फादर मदर अंकल उनके बारे में रिवाइज करते हैं ताकि हमें बैकग्राउंड आ जाए उनकी फैमिली का स्टेटस क्या था। और उनकी जो बहन भाई हैं वो इंशाल्लाह हम अगली टॉक में करेंगे, उनकी जो सिबलिंग्स एंड ऑल वो हम अगली टॉक में करेंगे। आज हम करेंगे वी स्टार्ट विद फादर ऑफ खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा, खालिद जो थे उनके वालिद। ही वॉज चीफ ऑफ बनु असद। बहुत ही कोई सही अजीम किस्म का ट्राइब था क्योंकि ट्राइबल सिस्टम था ना, महक ने जैसे पढ़ाया। तो ट्राइब्स में भी कुछ बड़े बड़े ट्राइब होते हैं, कुछ छोटे ट्राइब होते हैं। तो एक वन ऑफ द बेस्ट ट्राइब्स, ग्रेट ट्राइब्स, इट वाज बनु असद। बनु असद के वो चीफ थे, बड़े इन्फ्लुएंशियल किस्म के वो इंसान माने जाते थे उस वक्त अपनी सोसाइटी के अंदर, बड़े रिस्पेक्टेबल फेमस और बड़ा उनका अच्छा स्टैचर था। कंटेम्परेरी थे वो अब्दुल मुतलिब के, क्योंकि ट्राइब्स के जो हेड होते हैं वो फिर उनमें फिर वो जो जैसे मैं बता रही थी कि जो जंगें होती थी उनमें ट्राइब्स का आपस में कमिटमेंट और एक दूसरे का जुड़ के रहना ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता था। तो उधर से अब्दुल मुतलिब थे और यहाँ से खालिद थे। ये जब यमन के नए बादशाह आए सैफ, तो ये लोग इकट्ठे ट्रैवल करके गए थे उसको कंग्रेचुलेट करने के लिए। अब्राहा के बाद जब वो किंग आया तो इन्होंने इकट्ठे ट्रैवल किया था अब्दुल मुतलिब ने और खालिद, फादर ऑफ हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा। सो ही वॉज नोन फॉर हिज गुड मैनर्स। मतलब वो एक इस तरह की शख्सियत थे जो रिच भी थे, उनका एक बड़ा अच्छा स्टेटस था, तो वो ज़रा फेमस थे। तो वो एक यानी एक बड़ी अच्छी रिच फैमिली से थी हज़रत खदीजा। अब आप ये देखें कि हज़रत खदीजा के जो फादर थे ही डाइड इन बैटल ऑफ हिजार। हिजार बेसिकली जो जंग थी ना, हजूर कहते हैं आउट ऑफ प्लेस, हाजरा का वर्ड यूज़ हुआ है कुरान में, गॉन आउट ऑफ लिमिट। इसलिए इसका नाम ये पड़ा था इस जंग का क्योंकि ये सेक्रेड मंथ ऑफ जुल्कदा में हुई थी। और उस वक्त भी ये था कि कुछ महीने सेक्रेड माने जाते थे और उसमें जंग अलाउड नहीं होती थी, मारना मराना दिस वाज नॉट अलाउड। लेकिन चूंकि ये जंग हुई उस वक्त तो ये कहा जाता है कि इसका नाम इस वजह से बैटल ऑफ हिजार था। अच्छा, मक्का में एक जगह थी सोकुल अकद। ये जो जगह थी ना ये बड़ी मशहूर थी। यहाँ पे आइडल्स बेचे जाते थे, जो सर्वेंट्स को बेचना होता था। मतलब पूरा एक वो जैसे बाजार एक जगह होती है जहाँ पे ये सारा ट्रेड हो रहा था, आइडल्स को बेचना, सर्वेंट्स को बेचना, पोइट्री फेस्टिवल करना। बड़ी सेंट्रल प्लेस थी मक्कन टाइम की। सीरा के अंदर इसका अक्सर जिक्र आएगा। तो जब बैटल ऑफ हिजार हुई थी उस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज 20 ईयर्स ओल्ड। सो ही डिड नॉट वांट टू फाइट। वो जंग नहीं करने चाहते थे। नरेशंस में है कि वो क्योंकि वो जंग नहीं करने चाहते थे तो वो एरोज ना पकड़ाया करते थे अबू तालिब को, कि उनको बस एरो पकड़ा दिए। तो अबू तालिब वाज आल्सो इन्वॉल्वड इन दिस बैटल। इस जंग में वो भी शामिल थे, यानी सारे बड़े इन्वॉल्व हुए थे। अब ये जो जंग थी ना ये बेसिकली इसमें अलायंस हुआ था कुरैश का और किनाना का। जंग बेसिकली कुरैश की नहीं थी, अल हवाज़िन के खिलाफ किनाना की जंग थी। और कुरैश वाज नॉट एक्सपेक्टेड टू फाइट, लेकिन वो इन्वॉल्व हुए थे। बनु हाशिम और बनु असद जो हैं ये दोनों इन्वॉल्व हुए थे किनाना के साथ। तो अब क्योंकि कुरैश के ये जो दो कबीले हैं आगे जो मैं बता रही, बनु हाशिम और बनु असद जो है ये दोनों कुरैश के कबीले थे ना। तो बनु असद जो है वो खालिद का कबीला था और बनु हाशिम ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साइड से इन्वॉल्व हो गए, अब्दुल मुतलिब वगैरह अबू तालिब ये सारे इन्वॉल्व हो गए। तो जंग थी किनाना की और अल हवाज़िन की, और कुरैश के जो कबीले थे हाशिम और असद ये भी इन्वॉल्व थे। ज़ाहिर पूरा कुरैश का कबीला इन्वॉल्व हो गया क्योंकि इसने अलायंस की थी किनाना के साथ। तो अब इसमें अब खालिद भी इन्वॉल्व हैं इस जंग में, बनु हाशिम से इधर से अबू तालिब भी इन्वॉल्व हैं, अब्दुल मुतलिब भी इन्वॉल्व हैं। तो सारे बड़े जो है ना इसमें शामिल थे। लेकिन इस जंग में खालिद की डेथ हुई थी। सो हज़रत खदीजा वाज लेफ्ट विद हर मदर। अब हज़रत खदीजा रह गई थी और उनकी मदर रह गई थी। उनकी जो मदर है उनका नाम था फातिमा बिनते ज़ायदा। उनकी मदर भी मतलब वो खुद तो नेक खातून थी। जो फातिमा जो उनकी मदर थी शी वॉज ए नोबल वुमन। लेकिन अगर आप देखें ना पीछे से जो चेन देखें, जब वो हज़रत खदीजा के वालिद के साइड से आप ऊपर जाएंगे तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक पहुंच जाएगी वाया इस्माइल, द सेम लीनियर जो कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आ रही है। जबकि उनकी मदर की तरफ से जब आप जाएंगे ना तो अमर इब्न लोही की चेन तक जाएगी उनकी लीनियज मदर की साइड से। अब अमर इब्न लोही वो थे जो पहले शख्स था जो कि मक्का में बुत लेकर आए थे, यानी फादर की साइड से द वन हु रिमूव्ड द। अच्छा, ये मैंने आपको उनकी फादर की साइड से मदर की साइड से थोड़ा फैमिली का विजुलाइज करा दिया कि क्या स्ट्रक्चर था क्या स्टेटस था। अब आ जाते हैं उनके चचा की तरफ, उनके अंकल नौफल इब्ने असद। नौफल पे कंफ्यूज नहीं होना, दो दफ़ा आए थे ना नौफल का नाम, तो यहाँ जिक्र हो रहा है उनके चचा का, नौफल इब्ने असद। असद के दो बच्चे थे ना, खालिद और नौफल। नौफल यानी चचा हो गए हज़रत खदीजा के। तो और दूसरी तरफ से अगर आपको याद हो मैंने बताया था हज़रत खदीजा के भाई अवाम थे जिनकी शादी सफ़िया से हुई थी। तो सफ़िया ने ज़ुबैर को अकेले पाला था ना, अवाम की जल्दी डेथ हो गई थी। तो ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु जब मक्का में मुसलमान हुए थे ना, तो ये नौफल जो है हिस्ट्री में इनका नाम गुड साइड पे नहीं है, क्योंकि नौफल वो थे जिन्होंने ज़ुबैर को बहुत टॉर्चर किया था इस्लाम लाने पे। जब वो इस्लाम लेकर आए थे तो क्योंकि वो उनको ले आए थे ना इनको ज़ुबैर को, तो उन्होंने क्या किया था कि इनको मैट में रोल किया और रोल करके नीचे आग जला दी थी और उनके बॉडी पार्ट्स बर्न किए थे और बहुत बुरी तरह मारा था इस्लाम लाने पे कि किसी तरह तुम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़लसफ़ा गिव अप कर दो, कुछ भी करके मार के जला के। ही ट्राइड। आसान हो रही है, बाकी बाद में कंटिन्यू करते हैं। अच्छा, अब आपको याद होगा कि नौफल के बेटे कौन थे? वर्का। वर्का का आगे जिक्र आएगा। उनके बारे में थोड़ा सा बता दूं कि वो
ان کو وہ بھی آئیڈلس کو ورشپ کرنے میں انٹرسٹڈ نہیں تھے. ہی واز آلسو اگینسٹ. انہوں نے ہی ڈڈنٹ چوز ٹو ورشپ آئیڈلس. وہ بھی بتوں کی پوجا سے نا وہ نہیں کرتے تھے, نہیں مانتے تھے اس چیز کو. اور وہ ان 4 لوگوں میں سے ایک تھے جنہوں نے ایڈلٹری بین کرائی تھی, زنا کو بین کروایا تھا انہوں نے. اور وہ جو 4 لوگ تھے, ورقہ ابن نوفل, زید ابن عمر, اسنان ابن حویرث اور عبید اللہ ابن جہش. یہ 4 لوگ تھے جنہوں نے بین کرایا تھا زنا کو وہاں پہ, اور ان میں سے ایک جو ہے ورقہ ابن نوفل تھے. سو انہوں نے نا اور مذاہب کو ٹرائی کرنے کی کوشش کی تھی, کیونکہ اس وقت اسلام تو نہیں تھا, لیکن وہ ورشپ آف آئیڈل سے ذرا آ رہی تھے. تو انہوں نے کرسچینٹی, جوڈازم اور کوشش کی تھی کہ اور طرف کوئی اور ریلیجن کرنے کے لیے. تو یہ ورقہ جو تھے وہ ببلیولوجیکل ہو گئے تھے, اور ان کو انہوں نے ٹارچر نہیں کیا تھا. یہ جو نوفل تھے وہ حالانکہ دیکھیں ان کے بیٹے تھے, تو انہوں نے اگر کہا کہ میں نے نہیں پوجا کرنی ان بتوں کی, یا وہ اور ریلیجنس کے اندر جانے کی کوشش کی, انہیں کسی نے کچھ نہیں کہا. لیکن جو اسلام کے دائرے میں داخل ہوتا تھا, جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی فلسفی کی طرف آتا تھا, ادھر اتنا ان سرداروں کو غصہ آتا تھا, یا ان بڑوں کو اتنی تپ چڑھتی تھی کہ یہ لوگ مرنے پہ آ جاتے تھے. سوچیں ذرا, یہ وہ والی بات جو میں سمجھانے کی کوشش کرتی تھی کہ جب لا الہ الا اللہ کوئی کہتا ہے تو ابھی کوئی کسی کو فرق نہیں پڑتا, تب اتنی کیوں آگ پھیلی ہوئی تھی کہ یعنی آپ سوچیں یہ رشتے میں سب ایک دوسرے کے کتنے, اب آپ سوچیں نا, اس وقت ہمارے کچھ چچا کا بیٹا, کوئی کزن, کو تایا کا بچہ, کوئی کچھ, تو یہ اتنے اگینسٹ ہو گئے تھے کہ اتنی قریبی رشتے داریوں میں جلانے مارنے تک آ گئے تھے. یعنی میٹ میں رول کر کے نیچے سے آگ لگانا اور اپنے کسی بچے کو جلتا دیکھنا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہوتی. تو دے ور لائک کہ بس کسی طرح دین اسلام چھوڑ دے ورنہ مار دیں گے تجھے. تو کیا مسئلہ تھا ان کو, اگر یہ بھی تو آئیڈلس کی پوجا نہیں کرے نا ورگا, ان کو تو کچھ نہیں کہہ رہے. سو یہی وہ چیز ہے جس پہ بعد میں انفورس کرتی ہوں کہ جب آپ نے سسٹم کی بات کرنی ہے نا, تو بڑوں سے چیخیں آنی ہیں. آپ نے جب کہنا ہے کہ جی نہیں ہونی مہندی, نہیں ہونا یہ فنکشن, یہ نہیں چلنا یہ سسٹم, ٹرسٹ یو می, آپ اپنے وی سیز, پرنسپلز اور ان بڑوں کے آگے تو آپ بات کرنے کی بھی ضرورت کرتے ہیں تو آپ کے امی ابو ڈر جاتے ہیں, یار تو سسٹم کو چیلنج کرنے کے لیے, اب تو تیری اوقات ہے, تو چیلنج کرے گا, مار دیں گے تجھے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, تیرے ساتھ یہ ہو جائے گا. ابھی بھی ڈراتے ہیں, یہ ابھی ایگزسٹ کرتا ہے. اگر آپ اصلی کام پہ نا, اگر تو آپ نے کہا بس نماز پڑھ لوں گا, کتابیں پڑھ لوں گا, رات کو سو جاؤں گا, کسی نے کچھ ہی نہیں ڈرنا آپ سے, اور نہ ہی کسی نے آپ کو کچھ کہنا ہے. جہاں جب آپ نے سسٹم کی بات کرنی ہے تو تیار رہیں کہ چیلنجز آنے ہیں آپ کو. مطلب آپ دین اسلام میں آئے اور آپ کو کوئی چیلنج ہی نہیں آئے. اتنی بڑی تھیولوجی ہے اسلام, دنیا کے سسٹم کو ہلا کے رکھ دیتا ہے. مطلب ہمیں پتہ ہے کہ اس پاکستان کا بھی جو سسٹم چل رہا ہے, ہمارے گھروں میں بھی جو سسٹم چل رہا ہے, ہمارے کالج, اسکول, یونیورسٹی, آفیسز, جہاں جو سسٹم لگا ہوا ہے, وہ گوروں کے باقیات ہی بچے ہوئے ہیں, یا انڈو پاک کا کلچرل مکس ہوا ہوا ہے تھوڑا سا, وہ تھیولوجی مکس ہوئی تھوڑی سی وہاں سے آئی ہے. تو یہ کچھ اور ہی قسم کا نظام چل رہا ہے. تو جب آپ نظام کی بات کرتے ہیں نا کہ وہ صرف میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا, یا اس کے لیے آپ ایکٹیوسٹ بننے کی کوشش کرتے ہیں, یاد رکھیے گا وداؤٹ نالج آپ کسی قسم کے کسی کام کے ایکٹیوسٹ نہیں ہے. تو آپ کو وہ تو پہلے کور بیس لائن نالج چاہیے, تبھی آپ کو لیڈرشپ کوالٹی چاہیے, تبھی آپ کو انفلوئنشل بننا بہت ضروری ہے. کم از کم آپ کی اولاد آپ کو انفلوئنشل تو مانتی ہو, ورنہ آپ سے پوچھنے بھی نہیں آئے گی. وہ جس کو انفلوئنشل مانتی ہے اسی سے فارمولا لے گی. تو کم از کم آپ اتنے انفلوئنشل تو بنے, آپ کی اتنی آرٹیکولیشن ہو, آپ اس ڈاکیومنٹ کو اس کے لیول پہ پریزنٹ کرنے کے قابل بنے. اس اینگل سے پڑھنا شروع کریں. سو دس واز دا فیکٹ کہ اس وقت کیوں وہاں کے جو بڑے تھے ان کو کتنے مسئلے ہو گئے ہوئے تھے دین اسلام سے. یہ والا ڈیوریشن ہم پڑھیں گے, اس میں آپ دیکھیں حضرت خدیجہ والا, تو انہوں نے تو اچھا والا ٹائم دیکھا ہی نہیں تھا. مطلب اچھے والے کا مطلب کہ جب اسلام پریویل کیا تھا تو وہ تو اسی ڈیوریشن میں تھی جب ابھی آپ آگے دیکھیں گے کہ کتنی سختیاں آئی تھیں. اسی لیے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں کہا تھا the way he loved her, ان سے اتنا پیار کیا تھا انہوں نے کہ انہوں نے میرا اس وقت ساتھ دیا تھا جو ون آف دا ٹفسٹ ٹائمس تھے. she stood by it. یہ آسان نہیں ہوتا. ہمارے شوہر کی آج یا ہمارے والد کی آج تھوڑے سے اسلام کی وجہ سے پیسے کم ہو گئے نا, تو سب سے زور سے چیخ ہم عورتوں نے مارنی ہے کہ پیسے بھی کیوں کم ہو گئے. مطلب یہ کون سے دین کی طرف تم جا رہے ہو کہ کوئی کسی قسم کا اس قسم کا ڈز آئے میرے بچے کو کہ کچھ اسٹینڈرڈ ہے اس کے پورے ہو رہے ہو, تو ہم اپنے شوہر کو کچا کھا دیں گے کہ یار یہ کون سا دین, بعد میں پہلے پیسے لے کے آؤ یا میرے بچے کو. سو شی واز امیر عورت تھی, اتنا بڑا ان کا خاندان تھا, سب کچھ اسٹیٹس دیکھنے کے باوجود, اتنا اسٹیچر دیکھنے کے باوجود, اتنی انہوں نے بھی اس وقت کے حساب سے کس لیول کا کمفرٹ دیکھا ہوا تھا نا, اس کے باوجود شی چوز دا ٹف ٹائم. انہوں نے سارے اتنے آرام دیکھنے, اتنا پیسہ دیکھنے کے بعد شی چوز ٹو اسٹوڈ بائی اے مین جس کے ساتھ انہوں نے مشکلات فیس کی, لیکن کیونکہ انہوں نے ان کا ساتھ دیا. سو دس واز ون آف دا بیسٹ اینڈ بیوٹیفل لو اسٹوری وچ ایگزسٹڈ. اینڈ آپ نے بھی ابھی اس کے بعد کی واقعات انشاءاللہ ہم بائیوگرافی میں پڑھیں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایون آفٹر شی واز گون, تو کس قسم کی محبت تھی جو ایگزسٹ کر رہی تھی ان کے اندر. سو انشاءاللہ اگلی جو ایپیسوڈ ہم کریں گے اس میں آڈیوز کریں گے, اس میں ہم ان کے بہن بھائیوں کے بارے میں تھوڑا سا ڈیٹیل کریں گے اور پھر آگے پڑھیں گے کہ وہ ہاؤ شی میٹ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم انشاءاللہ.